नहीं आया हुआ वजीर आजम को पता फिर पता नहीं मोदियों के होते हैं फिर यहूदी होता है सैयद यूसुफ होता है फिर भी ये जो पहला जो वजीर आजम था 12 साल इसमें हमेशा फिलिस्तीनी मजलूम हमेशा ये जुल्म और सितम और आए दिन धमाके और गोलियां चलाते थे और बार बार ये कुदरत होगा इन शाह तला अब ये करप्शन की भी ऐसा इसको सजा मिलनी है और ये आएगा इसके जितने भी सिया का अपना है सारे साहब सामने आएगा और अल्लाह करे कि इस दफा जो है फिलिस्तीन की कौम के लिए बड़ी बड़ी बार आज़ादी को जो सबसे ज़्यादा नज़दीक और उनके लिए उसूल आज़ादी के लिए जो वसाइल है फराम फराम करा दे वाले अच्छा एक और नजर अच्छा इन शाह ये एक है कि थोड़ा सा वो तड़प है जो मसला है हमारे मौजूदा जो हुकूमत है इसके बारे में हम तो वजीर आजम को अच्छे समझते हैं चूंकि दयानतदार बनता है इसमें बल्कि कुछ दुश्मन भी कहते हैं उनके मुखालिफ भी कहते हैं पर बजाय तो वक्त वजीर आजम क्या है वो ऐसे और हमारे उम्मीद ही नहीं इसके साथ है लेकिन एक बात नोट कीजिए इस दौर हुकूमत में ये जो मौजूदा जो दौर हुकूमत अभी पार्टी है इसकी इनकी जो हुकूमत है पाकिस्तान में मुख्तलिफ हवालों से अहले तशय्यो मतलब अहलियतों के मुकाबले को जो मुख्तलिफ मसाइल पैदा कर दिए गए और आलमी साजिश के तहत और इसकी बदली भी हमारे जो हुकूमत है या वजीर आजम है दीदा या दानिशा या ना दानिशा में पता नहीं शिकार हो गया क्या है और कुछ मुतासिब हुकूमतें हैं इस्लामी इनके दबाव में आकर मुख्तलिफ हलवे इस्तेमाल हो रहे हैं हम तो इतने हम तो यहाँ मनसूबे की बात है वजीर आजम अपना पता आता है अजीब वजीर भी ऊपर पता आता है संपदा या मदद गाड़िया का अच्छा वाला आगे भी हम जाने वाले लोग भी है ना लेकिन जो कुछ है इस पर गायराना तायराना भी अगर अगर नजर आप डालें तो पता चलते हैं कि एक ऐसी मिसालें जो है माजी में ये जो मतलब तशरी के लिए जो मसाइल पैदा किए माजी में ऐसी मिसालें कम मिलती हैं आप कहेंगे कैसे निसाब का मसला यकसान निसाब क्या है ना मजामीन है जो भी है लेकिन मतलब तशय्यु से मरबूत इसके इतनी तंग नजर बर्दाश्त नहीं है एक है वतन अजीज पर आ जाए वतन अजीज
ہم پہچانے اٹھائے جاتا ہے، خصوصاً کراچی میں مختلف اٹھائے جاتا ہے، نہ دیکھ پاتے کیوں، کیسے عدالتوں میں نہیں ہے، یہ عدالتوں میں لائے اس کی جو بہت ثابت کرے وہ بھی نہیں، یہ سارے کے سارے دھان ہو کے پورے ہو رہے ہیں، کیسے ہو رہے ہیں یہ؟ ہاں یہی ہے، وہاں پر جو بلوچستان کے بلٹے نے سنہ 1990 سے جو اسکولس مدارس ہیں وہاں چلا رہے ہیں، وہ ایران فارسی اس میں ہزارہ قوم ہیں نا بیچارے، ہزارہ ہزارہ جن کی کتنے شہید ہو گئے، ان کے بعد نہیں ہے کہتے ہیں کہ یہ رجسٹر شدہ نہیں ہے، اس میں فارسی ہے، ایران کی طرف سے یہ ہے، اس سنہ 1990 سے ایک مدارس چل رہا ہے، نہ اس میں پاکستان کی سالمیت کی خراب ہوئی ہے، نہ اسلام کی خراب، نہ مسلمانوں کے، نہ اس کے در نظری ہے، نہ فرقہ پرستی ہے، بس ایک شیعہ ہونے کے بس یہی ہے، اس کو بند کیا ہے سرکاری طور پر، کیا یار ترکی کی طرف سے جو اشرف فنڈ آتے ہیں وہ اسکولس ہیں، امریکہ کی طرف سے، افغانستان کی طرف سے وہاں ہے بات اسکولس ہیں، ایران میں پاکستان کی وہ پاکستانی بچوں کے بڑے اسکولس ہیں، کہ آپ لوگ ان چیزوں پہ نظر نہیں کرتے نا، لیکن حقیقت میں اس حکومت میں بہت سارے تنگ نظر فرقہ پرس لوگ کچھ نہیں ہوئے ہوئے اس میں، خصوصاً نصاب کے لشکر میں، یہ اس کی ہم شدت سے مذمت کر امید ہے انشاءاللہ کی حکومت ہے، اس میں سارے مقاتب سزا رکھنے والے وزراء ہیں بیٹھے ہوئے شروع سے، اور باقاعدہ ہم امان اتحاد بین المسلمین کو مد نظر رکھ کے آگے یہ لوگ قدم اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، پروردگار ہمیں ایک باشعور مسلمان کی حیثیت سے، کارانِ علی بیت کی حیثیت سے، محبِ علی بیت، محبِ علی کی حیثیت سے زندگی بسر کرنے کی توفیق عنایت کر، بارِ الٰہ ہمیں اپنی شدتی کی بہتری کے لیے، مومنین کی جگانے کے لیے، مسلمانوں کی کہتے ہیں ہمارے ہماری سیرت سامنے ہے، اسے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور بھی مزید اس سلسلے میں قدم اٹھانے کے ہمارے علماء کو، بزرگان کو، جوانوں کو توفیق عنایت کر، بارِ الٰہ احسن الحدیث قول اللہ عز و جل، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، اللهم انصرنا نصر الدين.